पाकिस्तान के साबिक DGISI रहे हैं यहाँ पे कि इंडियन जो इंटेलिजेंस एजेंसी है RA, उनके साथ उनके रवाबित हैं 2008 के बाद कि RA जो है वो इस वक्त दुनिया की नंबर 1 नहीं 1+ एजेंसी होगी और वहां पे बाकायदा जश्न मनाया जा रहा होगा। तो 12 साल से वो ये काम कर रहे हैं मुबैना तौर पर, 12 साल से। इस दौरान कितने DGISI आए और गए, इस दौरान कितने आर्मी चीफ्स आए और गए। किसी को ये ख्याल नहीं आया, किसी के पास ये मालूमात नहीं है कि जब असद दुरानी पिछले 12 साल से ये काम कर रहे हैं मुबैना तौर पर। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर बात ये हो रही है, सिचुएशन ये है कि नवाज शरीफ, हालांकि उनके भाई भी पिछले दिनों जो सत्ता में थे, अब उन्होंने भी मतलब शुरुआत करने की ट्राई की थी, लेकिन वोट्स कहीं कम ना हो जाए आने वाले इलेक्शन में, इसलिए उन्होंने अपने आने वाले स्टेप्स नहीं काउंट किए। अदरवाइज वो भी चाहते थे कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ट्रेड शुरू हो जाए। नवाज शरीफ भी चाहते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे हो, और भारत इतना बड़ा देश है कि पाकिस्तान का अगर इंडिया के साथ रिलेशन सुधर जाता है, ट्रेड शुरू हो जाता है, तो फिर पाकिस्तान को और कुछ करने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान की ज्यादातर जो महंगाई है वो कम हो जाएगी, बेरोजगारी भी कई बड़े मात्रा में कम हो सकती है, और ये जो सर्वाइव करने की बात है ना पाकिस्तान की, वो सर्वाइवल से ऊपर आ जाएगा और एक स्टेबल स्टेट होने की ओर आगे बढ़ेगा। और नवाज शरीफ यही चाहते हैं। हालांकि उन्होंने पिछले अपनी स्पीच में ये भी कहा था कि एक तरफ देखिए इंडिया G20 को होस्ट कर रहा है, वहां पर चंद्रयान की बात हो रही है, भारत चंद्र पर पहुंच रहा है, और अगर हमारी तरफ देखें तो बेरोजगारी, महंगाई, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, यही सब कुछ चल रहा है। तो इस वीडियो में यही बात हो रही है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। ये हुआ है कि पाकिस्तान की जो प्रीमियर एजेंसी है, जो बहुत सारे ममालिक की हुकूमतों की नींद उड़ाने का सबब है, वो एजेंसी जो है उसके एक साबिक सरबराह जनाब जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब को जो है वो RA का एजेंट करार दिया गया हो। ज़ाहिर है उन्होंने RA के साबिक सरबराह दलत साहब के साथ मिल के एक किताब तहरीर फरमाई, एक नहीं फरमाई, 2 फरमा दी, फिर उनकी किताबें इंडिया से भी छप गई। पाकिस्तान के साबिक DGISI रहे हैं यहाँ पे कि इंडियन जो इंटेलिजेंस एजेंसी है RA, उनके साथ उनके रवाबित हैं 2008 के बाद। चलें, एक आम सियासतदानों पर भी इल्जाम लगते रहते हैं, यहाँ पे उस सिविल सोसाइटी पे भी लगते हैं, सहाफ़ियों पे भी लगते हैं, हर किसी पे पाकिस्तान में लग जाते हैं कि जनाब के ये गद्दार है, ये मुल्क के नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ बात हो रही है, मुल्क के वफादार नहीं है, मुल्क दुश्मन है, फलां फलां मुल्कों से फंडिंग लेते हैं एजेंट्स। ये पाकिस्तान में पता फतवागिरी बहुत बड़ी आम है। लेकिन ये बड़ी एक अनयूजुअल सी बात है कि पाकिस्तान के एक 3 स्टार जनरल हूँ, लेफ्टिनेंट जनरल हूँ, जिन्होंने आके उसको ISI को कमांड किया हुआ हो, और प्लस वो आर्मी में 32 साल तक रहे हूं, तो उसके बारे में अगर हमारी एस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि नहीं जनाब कि ये भी इनकी एक्टिविटीज जो हैं वो भी मुल्क की उसमें आती है, दुश्मनी में आती हैं, सिक्योरिटी वो कंसर्न्स हैं, रॉज हैं, उन पे क्वेश्चंस हैं, उनको एक तरह का डिटेन से मुराद है कि वो पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। रीजनिंग ये है कि उन्होंने कोई 2-4 किताबें लिखी हैं, 2-4 तो नहीं, मोस्टली मतलब जिस किताब पे एतराज, वैसे तो उनकी बड़ी अगेन और भी 3 किताबें हैं, बल्कि 3 है टोटल, मेरा ख्याल मैंने पढ़ी है, उनकी 3 पढ़ी, कोई और है तो मेरे जहन में नहीं है। तो उस पे उनको आके एतराज हुआ, और हमारी एस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि उन्होंने बैठकर हमारे जो हमारा दुश्मन जो एनिमी है वो, और हमारे नेबर है इंडिया, जिसके साथ हम 3 या 4 वार्स हम लड़ चुके हैं, और हमारे मुल्कों में दोनों आपको पता है ISI और ये RA का एक दूसरे पर इल्जाम लगते रहते हैं, प्रॉक्सी वार्स के, सैबोटाज के, दोनों मुल्कों के हवाले से एलिगेशंस होते हैं, दोनों को अपना हमारा अपना नैरेटिव है, इंडिया का अपना नैरेटिव है। तो ये बात पाकिस्तान के लोगों के लिए या पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट के लिए ज्यादा मैं समझता हूँ कि RA जो है वो इस वक्त दुनिया की नंबर 1 नहीं 1+ एजेंसी होगी, और वहां पे बाकायदा जश्न मनाया जा रहा होगा, और इंडियन मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा धमाल डल रही होगी कि यार हम कितने बड़े लोग हैं कि ISI का जो हेड था वो हमारे पेरोल पे था और वो हमारे लिए काम कर रहा था। ये बात बड़ी कमाल की है। ये इल्जाम लगा करके असद दुरानी जो एक्स DGISI हैं, और DGISI का मतलब ये है कि पाकिस्तान के तमाम तर अहम राज, पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासे कहां पर प्लेस होते हैं, पाकिस्तान की स्ट्रेटजी क्या है, बारीक मालूमात नहीं होगी, उसके लिए दूसरे इदारे मौजूद हैं, लेकिन अमूमी तौर पर जो खुफिया तरीन मालूमात हैं वो DGISI के पास मौजूद होती हैं। पाकिस्तान के दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो काम है उनको काउंटर करने के लिए स्ट्रेटजीज क्या होती हैं वो DGISI उसके साथ डील करता है। डोमेस्टिक टेररिज्म से लेकर पाकिस्तान के सियासी मामलात, तमाम तफसीलात जो हैं वो DGISI के हाथ में होती हैं। आप उस ऑफिस को
ہولڈ کرنے والے بندے کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اس کے را کے ساتھ تعلقات ہیں، صرف را کے ساتھ نہیں، دوسری ہاسٹائل ایجنسیز کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، اور بائی امپلیکیشن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹاپ موسٹ بندہ جو ہے، جو پاکستان کی ٹاپ موسٹ ایجنسی کو ہیڈ کرتا رہا ہے، وہ فورن ایجنسیز کے لیے کام کر رہا ہے۔ اس کی جو امپلیکیشنز ہیں وہ اتنی گہری ہیں، اس سے بڑا دھبا اور خود کے اوپر الزام لگانے کا اہتمام کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ کس عقل مند شخص نے یہ ای سی ایل کے اوپر ریٹین کرنے کے لیے یہ جنرل اسد درانی کے خلاف یہ مقدمہ بنایا۔ آپ بیسیوں اور آرگومنٹس دے سکتے تھے، آپ ہزار اور تعبیریں دے سکتے تھے، کورٹس کے اندر آپ کیا کیا قسم کے آرگومنٹس نہیں دیتے ہیں، کون کون سے کاغذ آپ پیش نہیں کرتے ہیں۔ یہاں پر تو فیک کاغذات جو ہیں وہ بھی پیش ہو جاتے ہیں اور اس کے اوپر صادق اور امین کے ٹھپے لگوا کے وہاں سے باہر نکل آتے ہیں۔ آپ درجنوں اور آرگومنٹ دے سکتے تھے ای سی ایل کے اوپر رکھنے کے لیے، لیکن آپ نے وہ آرگومنٹ چوز کیا جس کا اثر جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی کی شخصیت پر نہیں پڑا، ایکس ڈی جی آئی ایس آئی کی شخصیت نہیں پڑا، اس کے عہدے پر پڑا اور اس کے ادارے کے اوپر پڑا۔ ہندوستان کے اندر آپ کا کیا خیال ہے اس وقت؟ کیا شادیانے نہیں بجائے جا رہے ہوں گے کہ دیکھیں ہماری طاقت دیکھیں؟ را جو ہے اس وقت اپنے آپ کو ایک بہت بڑا ادارہ سمجھ رہی ہوگی، وہ سمجھ رہی ہوگی کہ دیکھیں ہماری طاقت دیکھیں کہ ان کا جو اپنا قانون کا ادارہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا جو ایکس ڈی جی آئی ایس آئی وہ ہمارے لیے کام کرتا تھا۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ را کا انفلوئنس جو ہے فیصلہ سازی کے اندر جو پہلے ہی بہت زیادہ ہے، اس قسم کی بیانی سے کتنا بڑا ہوگا، اور شکوک و شبہات کیا جنم دے رہے ہوں گے پاکستان دوست ایجنسیز کے سربراہان کے دلوں کے اندر۔ جو لوگ ہمارے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں وہ کیا سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کیسا ملک ہے جس کا اپنا قانون کا ادارہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس کا ایکس ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ را کے لیے کام کرتا ہے، تو ہم تو ان لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ تو جو دوست ہیں وہ کتنے پریشان اور پشیمان ہوں گے کہ ہم کس بندے کو ٹرسٹ کریں اور کس بندے کو ٹرسٹ نہ کریں۔ اور تیسری بڑی بات، اتنے بڑے ادارے کے ایسے سربراہ کے اوپر اس قسم کا الزام لگا کر آپ نے جو شکوک کے بیج بوئے ہیں وہ ہر سربراہ کے سر کے اوپر تلوار کی طرح لٹکے ہوں گے۔ دیکھیے 2008 سے بتایا جا رہا ہے کہ 2008 سے جنرل اسد درانی یہ کام کر رہے ہیں مبینہ طور پر، 2008 سے لے کر ہم 2021 کے اندر یہ موجود ہیں، اور جو کتاب انہوں نے لکھی وہ پچھلے سال اس کی بڑی تشہیر ہوئی۔ تو 12 سال سے وہ یہ کام کر رہے ہیں مبینہ طور پر، 12 سال سے۔ اس دوران کتنے ڈی جی آئی ایس آئی آئے اور گئے، اس دوران کتنے آرمی چیفز آئے اور گئے، کسی کو یہ خیال نہیں آیا، کسی کے پاس یہ معلومات نہیں ہے کہ جب اسد درانی پچھلے 12 سال سے یہ کام کر رہے ہیں مبینہ طور پر، تو ان کا ہاتھ روکا جائے، ان کو پکڑا جائے، اس وقت ان کا نام ای سی ایل کے اوپر ڈالا جائے جب وہ یہ کام کر رہے تھے، اس وقت نام ان کا ای سی ایل کے اوپر ڈالا جائے جب وہ ہندوستان کے ایکس را چیف کے ساتھ مل کر کتاب لکھ رہے تھے، جب وہ ٹریک ٹو ڈپلومیسی کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ اس سے آئی ایس آئی کے اوپر کتنا بڑا دھبا لگا ہے، پاکستان کی امیج کے بارے میں کیا تصویر بنی ہے، پاکستان کے دوستوں کے دلوں میں کیا شکوک و شبہات نے جنم لیا ہے، اور پاکستان کے جو دوسرے ڈی جی آئی ایس آئیز ہیں اور جو موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی ہیں، جو آنے والے ڈی جی آئی ایس آئیز ہیں، ان کے سر کے اوپر آپ نے کیسی تلوار لٹکا دی ہے۔